बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। INN के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, 9 मई आने को है, यानी एक साल मुकम्मल हो रहा है यौम स्याह को, जो पाकिस्तान की तारीख़ का एक स्याह तरीन दिन है। उसकी सालगिरह आने को है, लेकिन कुछ नया होने वाला है। अब क्या होगा 9 मई को, ये मैं आपको तफसीलात बताता हूँ। बाबर सत्तार की रुखसती, यानी जज जो हैं, और जो सेशन जज थे वो बरामद हो गए। किसने अगवा किया था, कौन लोग शामिल थे, ये भी आपको बताता हूँ। और फिर फेक न्यूज़ ट्रेन, उसकी हुकूमत ने पटरियाँ उखाड़ने का फैसला कर लिया है, यानी वो कहते हैं बन के मारेंगे। अच्छा, इसहाक डार ज़ीरो नहीं हीरो। अब मामलात किधर जा रहे हैं, क्या है ये, क्या वजूहात है, आखिर क्या ज़रूरत थी इसहाक डार को डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनाने का, इन तमाम बातों पर गुफ्तगू करूँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश, INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, 9 मई सालगिरह होने वाली है। जो लोग उसके मुखालिफ हैं, जिन्होंने मजम्मत की, वो चाहते थे 9 मई के मुलज़िमों को सज़ा मिले, लेकिन मुकम्मल सज़ा नहीं मिल सकी। फैसले भी हुए लेकिन सामने नहीं आ सके, और साल होने को है तो लोग कह रहे हैं इतनी ताख़ीर क्यों, आखिर वो कौन सी मसलहत है जिसकी बिना पे ऐसा नहीं हुआ। क्योंकि यौम मई जो है, यानी 9 मई का यौम है, यकम मई को यौम मई कहते हैं, मजदूरों का दिन, लेकिन 9 मई जो है वो यौम स्याह है। अब यौम स्याह पे क्या होने जा रहा है, एक नया पड्डा, यानी सज़ा हुई नहीं हुई, क्या होगा मुलज़मान का, मिलिट्री कोर्ट्स का क्या होगा, वो सारे मामला अभी जू के तू हैं। लेकिन अब ऐलान कर दिया हज़रत मौलाना फजलुर रहमान ने कि 9 मई को वो एहतजाज का एक नया लाएअमल देंगे, और वो खामोश नहीं बैठेंगे। उन्हें भी ऐलान कर दिया, उन्हें भी ग़ुलामी नहीं चाहिए, आज़ादी चाहिए। धांधली के साथ मैंडेट छीना गया है। तो अब जो धांधली का ज़ोर डाल रहे थे, जो धांधली का शोर मचा रहे थे, उनको वो कहते हैं कोई हड्डी मिल गई है, या कोई इशारा मिल गया है, या कोई लॉलीपॉप मिल गया है, लिहाजा वो तो हो गए खामोश, लेकिन हम खामोश नहीं बैठेंगे। तो कह रहे 9 मई को हम नया एक लाएअमल का ऐलान करेंगे, पेशावर से तहरीक शुरू करेंगे, और फिर होगा दमादम मस्त कलंदर। फैसला ईवानों में नहीं, अब मैदानों में होगा, ये उनका पुराना नारा है। बहरहाल देखें अब क्या होता है। बाबर सत्तार की रुखसती जज हैं, और उनके बारे में मुहिम एक चल रही थी, उनके किरदार कशी की जा रही थी, उस पर बड़ा रद्द अमल है। अब एक प्रेस रिलीज़ जारी हुई है कि बाबर सत्तार जो हैं वो ग्रीन कार्ड होल्डर तो है अमेरिका के, लेकिन दोहरी शहरियत उनके पास नहीं है, शहरियत उनके पास नहीं। और ये ग्रीन कार्ड से हवाला, जब वो बने थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस जज बने थे, तो उन्होंने चीफ जस्टिस अतर मिल्ला को इतला भी दे दी थी। सवाल ये पैदा हो गया, क्या इतला देना काफ़ी थी। उनके बीवी और बच्चे जो हैं वो डुअल नेशनल हैं, यानी पाकिस्तान और अमेरिका के, उनके कारोबार भी दोनों जगह हैं। उनकी वालदा का कारोबार पाकिस्तान में भी है और अमेरिका में भी है, तो उन पर बहुत से इल्ज़ामात लग रहे थे। लेकिन अब सवाल ये हो गया कि जब उन्होंने एक और ना सिर्फ खुद इसमें आ गए, बल्कि उन्होंने अतर मिल्ला की गवाही भी डाल दी, यानी उनको भी खींच लिया कि जब उन्होंने तो पता सी मेरा। फिर क्या हुआ, बहरहाल एक अच्छे जज थे, एक अच्छे वकील थे, और अब वो फंस गए। लग रहा है कि 6 जजेस में इनके भी दस्तखत मौजूद हैं, तो जो जो उनकी तफसीलात सामने आई हैं, वो ऐसी तफसीलात ज़रूर है कि उन पर शक किया जा सकता है कि नहीं, ये किसी ख़ास वजह से सामने आई हैं, आम वजह इसकी नहीं है, ना ये आम लोगों का काम है। बहरहाल वो तो आ गई, अब आने वाला वक्त बताएगा कि उनकी रुखसती, लग ऐसा रहा है कि रुखसती उनकी करीब आ गई है, और वो माशाल्लाह खाते पीते अमीर आदमी हैं, कोई उनको नौकरी की इतनी ज़रूरत नहीं है। लेकिन बहरहाल मामला तो है ना कि एक जज जो आदमी और अच्छा काबिल एहतराम, और अचानक उसके खिलाफ है। तो इनके खिलाफ जब हुआ था, जब इन्होंने अपना वो जो MPO पे फैसला किया था, एक कमिश्नर को बुला के झाड़ झपट की थी, उसे सज़ा दी थी। फिर दूसरी तरफ शहरियार आफरीदी और शाहजाना गुलजार के भी इन्हें ज़मानतें नहीं दी, और बड़ा शोर मचाया था। तो इन पर शक ये हो गया था कि ये ओवरसीज़ के हम नवा हैं, यानी बाहर वाले जो जिनके हमायती हैं, यानी इमरान खान के, उसके ये भी हमायती हैं, ये भी हम ख्याल जजों में हैं। लिहाजा वो अंडरलाइन हुए, और अब सूरत हाल ऐसे आ गई। सेशन जज जो टांग के करीब से अगवा हुए थे, उनका खुरा एजेंसियों ने, अदारों ने नप लिया, यानी बंदा लहंदा वापस। और वो कहाँ से आया, जंगलों में से बरामद हुआ, और धमकी दी थी अदारों ने और
اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریئیکشن دیا تھا، اس کے جواب میں یہ مل گئے واپس، اور ان کو اغوا کیا تھا. وہ کہتے ہیں طالبان نے ہمیں اغوا کیا تھا، اور ان کے کچھ مطالبات تھے کہ جو ان کی فیملیز کے جو لوگ شامل ہیں جن کو حکومت نے پکڑا ہوا ہے ان کو رہا کیا جائے. لیکن اصل صورتحال کیا ہے، تحقیقات سے یہ پتہ لگا کہ جن لوگوں نے ان کو اغوا کیا تھا وہ کون تھے؟ 2 قبائل کے لوگ تھے، اور ایک کون تھا؟ ایک تھا مروت قبیلہ جس میں سے شیر افضل مروت صاحب ہیں، اور دوسرا تھا گنڈا پور قبیلہ. تو سیدھا حکومت کی طرف راستے جا رہے ہیں کہ نہیں جناب ان کی ریٹ نہیں ہے، ان کے اپنے بندے ان کے قابو میں نہیں ہیں. بہرحال مسئلہ یہ حل ہو گیا. اب مزید تحقیقات ہوگی. ادارے اس کو حکومتی ریٹ کو چیلنج کہتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں ہم بڑا آپریشن کریں گے اور ان کو چھوڑیں گے نہیں. اور اسی دھمکی پر یہ سارا کچھ ہوا، کیونکہ جس جنگل میں ان کو لے جا کے رکھا گیا تھا وہاں کو انہیں اداروں نے گھیرے میں لے لیا تھا اور بڑا آپریشن کرنے کی تیاری کر رہی تھی، لہٰذا وہ برآمد ہو گئے. اچھا، فیک نیوز ٹرین، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ فیک نیوز والوں کی باری آ گئی ہے، اور حکومت نے ترامیم کرنا، آئین قانون سازی بھی شروع کر دی ہے. میں نے یہی بتایا آپ کو کہ اتھارٹی بھی بن رہی ہے. قابو سارے آن گئے تھے، بھائی اپنا بڑا بندوبست کر لو، پھر نہ کہنا میں پتہ نہیں لگا. اسحاق ڈار جو ڈپٹی پرائم منسٹر بنے، کیوں بنے؟ کہہ رہے ہیں نواز شریف صاحب نے اپنی ریٹ قائم کرنے کے لیے اپنا آپ کہ بھائی یہ بڑھاؤ. تو میرا سوال یہ ہے کہ شہباز شریف کون ہے؟ وہ نواز شریف نہیں ہے، وہ بھی تو ان کے متبادل ہیں. لیکن نہیں، میں اپنی جگہ پہ قائم ہوں کہ کچھ ان کو اختیارات دیے جائیں گے تاکہ دونوں، اگر ملک سے باہر ایک ہو تو دوسرا کام اس کی جگہ کر سکے. یہ آنے والی اصلاحات میں ان کا نام ہوگا. تو اسحاق ڈار کو نامنیٹ کیا ہے نواز شریف صاحب نے اس لیے کہ ظاہر ہے ان کے اعتماد کے آدمی سمدھی بھی ہیں. تو انہوں نے لوگوں کو بتایا کہ نہ نواز شریف زیرو ہوا ہے نہ اسحاق ڈار زیرو ہے، ہیرو دونوں ہیں. ٹھیک ہے، اپنا افہام و تفہیم میں جب جمہوری معاملات اور معاشی بحران کا خاتمہ کرنا تھا تو جو کچھ ہوا اداروں کے ساتھ مل کے طے ہوا، تو اس میں ٹھیک ہے وزارت خزانہ ان کو نہیں دی گئی، لیکن وزارت خارجہ بھی بہت اہم ہے، یہ معاملات بھی ہیں. تو ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر جو بنایا گیا ہے خاص طور پہ پارٹی کے اندر سے، اس کا مطلب ہے کہ اس سے کوئی فائدہ اٹھایا جائے گا. تو یہ ساری چیزیں معاملات جو ہیں یہ بڑھ کے سامنے آ رہی ہیں، اور عدم استحکام جو اس کے خاتمے کے لیے کوششیں بھی ہو رہی ہیں، چاہے وہ معاشی ہو چاہے وہ سیاسی ہو. لیکن بات یہی ہے کہ افہام و تفہیم سے، ملاقات سے، بات سے، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، اسلام آباد کے حلقے کچھ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ جو مذاکرات کی راہ نکالی ہے انہوں نے باقاعدہ ٹریپ کیا. عمران خان کو ان سے اجازت لیے کہ آج ہی اجازت دو، آج ہی کریے. لیکن جناب اسٹیبلشمنٹ تو بات کرنے کو تیار ہی نہیں. وہ کہہ رہی ہے سیاسی حکومت ہے، سیاسی حکومتوں سے بات کریں، سیاسی طور پہ بات کریں، مذاکرات کریں. اور عرفان صدیقی صاحب نے بھی یہی پیغام دیا، سینیٹر جو ہیں مسلم لیگ نون کے، انہوں نے کہا جی ہم تو تیار ہیں، سیاسی معاملات کو سیاسی انداز میں حل کیا جائے. اور اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں جو قانونی معاملات ہیں، جو عدالتی معاملات وہ عدالت میں طے کیے جائیں، جو سیاسی معاملات وہ ڈائلاگ کے ذریعے طے کیے جائیں. اور یہی دنیا کا طریقہ ہے. تو اللہ کرے کو معاملات سیدھے ہو جائے. بظاہر لگ رہا ہے کہ یہ بھی ایک لولی پاپ اور اس ٹریپ میں آ گئے ہیں وہ مذاکرات کی ٹیبل پہ. تو وہاں سے کچھ لے کے نہیں جائیں گے بلکہ کچھ نہ کچھ دے کے جائیں گے حکومت کو، اس لیے کہ حکومت کے پاس 2/3 اکثریت بھی ہے اور وہ جو کرنا چاہتی ہے وہ کر رہی ہے. اور ایک ہی ایجنڈا ہے، یعنی اتحادی جماعتوں کا بھی اور اسٹیبلشمنٹ کا بھی، کہ پہلے ملک کو اس کے پاؤں پہ کھڑا کیا جائے، معاشی صورتحال ٹھیک کی جائے، عوام کو کوئی ریلیف دیا جائے، سخت فیصلے کرنے پڑے تب بھی کیے جائیں. تو یہ سارا کچھ یہ 1.5 سال کے اندر ہوگا اور اسے ہمیں اور آپ کو برداشت کرنا پڑے گا. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.